बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कॉलेज उस्मान किस्त नंबर 156 के बाद नाजरीन का सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या होलोफिरा और ओरहान बे की शादी होगी कि नहीं, या फिर होलोफिरा कस्तून दुनिया चली जाएगी और सीज़न 6 में वापस आएगी। इस पर हम आज तफसीलन बात करेंगे, लेकिन किस्त नंबर 157 के हवाले से आज के हमारे मज़ीद मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। इब्राहिम बे ने ट्रेलर में उस्मान बे पर हमला किया लेकिन कोई बड़ा नुकसान ना हुआ। इब्राहिम बे कैसे बिना बदला लिए कबीले से चले गए। अहमद की वफ़ात के बाद हालात कैसे तब्दील हो जाएंगे। महमद कैसे चावदार ततार के पास पहुंचा और ओरहान भी उसके पीछे पीछे आ गया। क्या गोंचा को महमद ले जाएगा। उस्मान बे और चावदार ततार आपस में लड़ रहे हैं। उस्मान बे वहां पर कैसे पहुंचे। अलाउद्दीन बे और होलोफिरा कहाँ हैं। चावदार ततार ने किसको अगवा कर लिया है। इसके साथ साथ हम ये भी जिक्र करेंगे कि उस्मान बे सरहदी बाज़ार में क्यों गए हैं। आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। किस्त नंबर 156 के आखिर में जैसा कि खबर आई कि अहमद की वफ़ात हो चुकी है और उसकी लाश भी वहाँ लाई गई, तो इसके बाद यकीनन आपने किस्त नंबर 157 के ट्रेलर में देखा कि उस्मान बे पर हमला कर दिया है इब्राहिम बे ने, और इसके साथ साथ मलका खातून ने भी बाला खातून पर हमला कर दिया है और यकीनन थोड़ी सी तलवारें चली हैं। और उसके बाद उस्मान बे ने उन्हें कहा है कि हम किसी तुर्क के हाथों खून यहाँ नहीं बहने देंगे। बहरहाल इस हवाले से हमें लगता है कि उस्मान बे उन्हें समझाने में इस तरह कामयाब रहे हैं कि यकीनन उस्मान बे ने उन्हें कोई ना कोई श्योरिटी दी होगी कि वो ज़रूर कातिल को ढूंढ लेंगे या फिर अलाउद्दीन बे की बेगुनाही साबित कर देंगे। और यकीनन इस हवाले से याकूब बे ने भी हामी भरी होगी और याकूब बे ने ही इब्राहिम बे को मशवरा दिया होगा कि वो थोड़ी देर के लिए ही सही पीछे हट जाएं और हम चलते हैं सरहदी बाज़ार। इसके साथ ही चूँकि उस्मान बे तहकीकात करना चाहते होंगे, इसीलिए उन्होंने ओरहान बे और एल्चम खातून को भेजा है कि वो जल्द अज जल्द अलाउद्दीन बे, गोंचा और होलोफिरा को ढूंढने की कोशिश करें। और यकीनन आप ट्रेलर में देख सकते हैं कि ना सिर्फ ओरहान बे जंगल में फिर रहे हैं, बल्कि ऐसा लगता है कि याकूब बे ने भी महमद को भेजा है ताकि गोंचा खातून को ढूंढा जा सके। यकीनन महमद बे ओरहान बे से पहले ही वहां पहुंच चुके हैं जहां पर अलाउद्दीन बे और गोंचा खातून हैं। यकीनन महमद बे ने सरहदी बाज़ार से निशानात का जायज़ा लिया होगा और उनका पीछा किया होगा, और वो निशान ज़ाहरी तौर पर चावदार तातार के पास पहुँचे हैं। और आप देख सकते हैं कि चावदार तातार बड़े ही आराम से खड़ा है और चाहता है कि महमद बे को ना पता चले कि ये सब उसके पास हैं। लेकिन फिर क्या होगा उस पर बात करने से पहले बात कर लेंगे कि कैसे किस्त के आखिर में आपने देखा कि चावदार और अलाउद्दीन एक दूसरे के सामने थे। यकीनन चावदार तातार ने एक ताबड़तोड़ हमला किया है और आप ट्रेलर में देख सकते हैं कि अलाउद्दीन बे तकरीबन बेहोश हो चुके हैं और इसके बाद देखा जा सकता है कि उन्हें एक जगह पर रखा गया है या फिर वो भागकर झाड़ियों में छुप गए हैं और वहां से अलाउद्दीन बे ने अकेले ही गोंचा खातून के बगैर हमला करने की कोशिश की है, लेकिन हमें लगता है कि ये हमला नाकाम रहा है। और इसके साथ ही यूँ ही ये हमला नाकाम रहा है तो उसके बाद इन सब को कैदी बना लिया गया और फिर महमद बे की एंट्री हुई। अब चूँकि जब अलाउद्दीन बे ने हमला किया है तो इसी दौरान हो सकता है कि गोंचा उनसे अलग हो गई हो या फिर चावदार तातार ने खुद ही गोंचा को अलग करने की कोशिश की हो। इसकी सबसे बड़ी वजह यह हो सकती है कि चूंकि चावदार तातार समझेगा कि महमद कभी नहीं जाएगा जब तक वो गोंचा को तलाश नहीं कर लेता। इसीलिए गोंचा देखा जा सकता है कि जब जंगल में अकेली अपनी खादमा के साथ जा रही है तो महमद उसे आवाज़ देता है पीछे से, लेकिन यूँ ही वो उनके पास आता है तो फिर हमला हो जाता है महमूद बे पर। और हमला करने वाला कोई और नहीं बल्कि एल्चम खातून और ओरहान होते हैं और ओरहान उसकी काफ़ी धुलाई भी करता है। जब ओरहान बे और महमद बे की लड़ाई जारी होगी तो इसके बाद यकीनन हमें लगता है कि महमद कुछ देर के लिए बेहोश हो सकता है और उसके बाद ओरहान बे और इसके साथ साथ गोंचा खातून अलाउद्दीन बे को ढूंढने की कोशिश करेंगे ताकि उस चावदार तातार से उसको आज़ाद कराया जा सके। लेकिन चूँकि हमें लगता है कि अलाउद्दीन बे बेहोश हो सकते हैं और इसके साथ साथ होलोफिरा भी उसके साथ कैदी बनाई जा चुकी होगी, इसीलिए उन्हें एक ऐसी जगह रखा जाएगा जहां पर कोई पहुंच ना सके। चावदार ऐसा सोचेंगे, लेकिन उस्मान बे उच्च बाज़ार जाएंगे और उच्च बाज़ार में जाकर तहकीकात करेंगे
اور معلوم کرنے کی کوشش کریں گے خیمے کے اندر احمد کے ساتھ کیا ہوا اور اسے کون مار سکتا ہے۔ اور ظاہر ہے عثمان بے کو کوئی نہ کوئی ایسی چیز مل جائے گی جس سے وہ اس چاودار تاتار کو تلاش کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور ٹریلر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اسے تلاش کر لیا ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب عثمان بے اور چاودار تاتار آپس میں لڑ رہے ہیں تو گونچا بھی وہاں موجود ہے اور پیچھے دیکھی جا سکتی ہے۔ یقیناً گونچا ایک بار پھر چاودار تاتار کے ہتھے چڑھ گئی، لیکن عثمان بے بر وقت پہنچ گئے اور یقیناً یہاں عثمان بے اس کے ساتھ مقابلہ کریں گے۔ اور چاودار تاتار کے حوالے سے ہمیں لگتا ہے کہ اس کے ابھی مرنے کے چانسز صرف 10% ہی ہیں، 90% چانسز ہیں کہ یہ یہاں سے بھاگ جائے گا۔ لیکن دوسری طرف اچھی بات یہ ہوگی کہ محمد چونکہ گونچا کو حاصل نہیں کر پایا ہے اور ہان بے نے اس کی کافی دلائی کی ہے، تو اس کے بعد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب عثمان بے اور چاودار تاتار لڑ رہے ہیں تو اس وقت گونچا وہاں موجود ہے، تو یقیناً گونچا عثمان بے کے ہاتھ آ ہی جائے گی اور اسے وہ لے جائیں گے اپنے ساتھ قبیلے میں۔ اور جب عثمان بے اسے اپنے قبیلے میں لے جائیں گے تو جب تک علاؤالدین نہیں مل جاتا وہ کبھی بھی یعقوب بے کے ہاتھ گونچا کو نہیں دیں گے۔ اگر یعقوب بے اپنی فوج بھی ساتھ لے آئیں تب بھی عثمان بے اس لیے گونچا کو ان کو نہیں دیں گے کیونکہ گونچا نہیں چاہے گی کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ جائے، وہ اب صرف اور صرف علاؤالدین بے سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ دوسری طرف خبر آئی تھی کہ ترگت بے کی انٹری اب کولش عثمان سیزن 5 میں نہیں ہوگی، وہ ریسٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن اپڈیٹ یہ آئی ہے اور کنفرم اپڈیٹ یہ ہے کہ انہوں نے ایک سیریز کو جوائن کر لیا ہے جس کی ریٹنگ بھی کوئی خاص نہیں ہے۔ بہرحال وہ ایک نئے ڈرامے میں کام کرنا چاہتے ہیں، یعنی نئے زمانے کے ڈرامے میں۔ بہرحال یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے اور ذاتی فیصلہ ہے، ہم اس پر کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن سیزن 5 میں ترگت کی انٹری کے چانسز نہ ہونے کے برابر ہیں، بلکہ وہ اب کبھی بھی ہو سکتا ہے کہ کولش عثمان کا حصہ نہ بنے، چونکہ زیادہ چانسز اسی بات کے ہیں کہ علاؤالدین بے کے ساتھ ساتھ ہولو ہیرا بھی چاودار تاتار کے ہتھے چڑھ جائے گی، تو یقیناً اورحان بے ہولو ہیرا کو بچانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن ناظرین پوچھتے ہیں کہ ہولو ہیرا کا کیا بنے گا، کیا وہ قسطنطنیہ چلی جائے گی؟ تو اس حوالے سے ہمیں لگتا ہے کہ جتنا ہونا تھا اب تک ہولو ہیرا کے ساتھ ہو چکا، اب لگتا نہیں کہ وہ قسطنطنیہ جائے گی۔ اگر تو وہ قسطنطنیہ چلی جاتی ہے تو اس صورت میں سیزن 6 میں اورحان بے اور ہولو ہیرا کی شادی ہوگی، لیکن اس سے پہلے کیا ہو سکتا ہے ہم آپ کو بتاتے چلیں۔ اورحان بے اور ہولو ہیرا کی شادی اب جب بھی ہوگی وہ ریاست کے فائدے کے لیے ہی ہوگی، تبھی یہ راہ ہموار ہو سکتی ہے، کیونکہ اورحان بے الچم خاتون سے شادی کر چکے ہیں، اب ان کے پاس کوئی خاص جواز نہیں ہے کہ وہ ہولو ہیرا سے شادی کریں۔ اب جواز کیسے بنے گا ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ایسا ممکن ہے کہ جس طرح عثمان بے کے ساتھ ہوا تھا اورحان بے کے ساتھ بھی ایسا ہو، یعنی الچم خاتون کے ہاں بیٹے کی پیدائش نہ ہو یا اس کے چانسز کم نظر آ رہے ہوں، جس کی بنا پر اورحان بے کو ایک اور شادی کرنی پڑے، اور جو ہی اورحان بے شادی کریں تو پھر الچم خاتون کے ہاں ہولو ہیرا سے پہلے ہی بچہ پیدا ہو جائے جس کا نام سلیمان رکھا جائے۔ یہ تو وہ وجہ ہو گئی جس کی بنا پر عثمان بے نے دوسری شادی کی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے قبیلے کو متحد کرنے کے لیے بھی شادی یقیناً کی تھی۔ لیکن دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ چونکہ عثمان بے اور اورحان بے آگے چل کر بازنطینی قلعوں کو فتح کریں گے اور یقیناً ہولو ہیرا کی رشتہ داریاں بازنطینیوں کے ساتھ ہیں، تو کوئی نہ کوئی ایسی وجہ آگے چل کر ہو سکتی ہے جس پر گورنر یہ شرط رکھ دے کوئی کہ آپ اگر ہولو ہیرا سے اپنے بیٹے کی شادی کرائیں گے تو اسی صورت میں ہم آگے چل کر آپ سے اتحاد کریں گے۔ اور اس حوالے سے ہماری ذاتی رائے یہ ہے کہ اگر تاریخ کے مطابق دکھانا ہوتا تو پھر اورحان بے اور ہولو ہیرا کی شادی ہو چکی ہوتی اور وہ ایک سیاسی شادی نہ ہوتی، لیکن آگے چل کر آپ دیکھیں گے ہولو ہیرا اور اورحان بے کی شادی مجبوراً رائٹر کو اب ایک سیاسی شادی ہی دکھانی ہوگی۔ اور دوسری طرف چونکہ ہولو ہیرا کے فین سیکھ پا ہیں تو رائٹر کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کرے۔ یقیناً رائٹر نے خود ہی ہم کو بھی اور اپنے آپ کو بھی مصیبت میں ڈالا ہے، اب وہی ایک فیک سٹوری کے ذریعے اس مصیبت سے ہمیں بھی نکالے گا اور اپنے آپ کو بھی۔